अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह की फजल करम से आप लोग ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का करम। आज हम आपको करवाएंगे आड़ू के बाग की सैर। और मेरे हस्बैंड गए थे अपने फ्रेंड के साथ और उनके फ्रेंड ने बाग लिया हुआ था, तो वो वहाँ पे जा रहे थे। तो उन्होंने मेरे हस्बैंड को भी कॉल की कि आएँ, आपको लेके चलते हैं। वैसे तो खैबर पख्तूनख्वा पूरी दुनिया में आड़ू के काश के हवाले से बहुत ज़्यादा मशहूर है और इसको पीच ऑफ लैंड भी बोला जाता है या पीच वैली के नाम से भी जाना जाता है। जैसा कि हम लोग बचपन से ही सुनते आ रहे हैं कि आड़ू की पैदावार जो ज़्यादा होती है वो सवात में होती है और वहाँ का आड़ू बहुत मीठा भी होता है। अब आड़ू को पंजाब में भी काश्त किया जा रहा है और पंजाब के भी वो इलाके जो ठंडे होते हैं और जहाँ का पानी मीठा होता है वहाँ के आड़ू भी बहुत ज़्यादा मीठे होते हैं। पहले तो ऐसा था कि पंजाब में सिर्फ गंदम और चावल को ही काश्त किया जाता था। इस फसल से लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदे हुए हैं और आड़ू की फसल से लोगों को चावल और गंदम से दुगना फ़ायदा हुआ है और बहुत से लोगों के रोज़गार में भी इजाफ़ा हुआ है। यहाँ पर आड़ू की फसल बिल्कुल पक के तैयार हो चुकी थी और अब फल को दरख्तों के साथ से उतारा जा रहा था। माशाल्लाह से हमारा जो अटक है, यहाँ की ज़मीन बहुत ज़रख़ेज़ है और लोगों की अपनी ज़मीनें हैं और ज़्यादातर लोग यहाँ पे खेती बाड़ी का काम करते हैं। यहाँ पर आपको हर किस्म की सब्ज़ी और फ्रूट वगैरह इजीली मिल जाता है और जो हम लोग अब्रॉड में लोग रहते हैं तो उन्हें इस चीज़ की ज़्यादा कदर है, क्योंकि हमें ये जो यहाँ वाला टेस्ट है वो वहाँ पे नहीं मिलता। वैसे तो हम लोगों ने देखा है आड़ू को इस तरह बॉक्स में पैक ही देखा होगा या जिस तरह बाज़ारों में मिलता है उसी तरह देखा होगा, लेकिन मैंने भी जब वीडियो देखी तो ज़ाहिर सी बात है इसके पीछे जो प्रोसीजर होता है हमें नहीं पता कि ये क्या चल रहा होता है, क्या हो रहा होता है। तो यहाँ पे मार्केट में जाने के लिए आड़ू बिल्कुल रेडी हो चुका था, इसकी पैकिंग कर दी गई थी बॉक्स में डाल कर और मुझे बहुत अच्छा लग रहा था देख के। और मैंने हस्बैंड को भी बोला था, वो जा रहे थे तो मैंने उनको बोला था मेरे लिए ज़रूर वीडियो बनाइएगा, तो मैं अपनी यूट्यूब फैमिली से भी शेयर करूँगी। मेरे हस्बैंड मुझे बता रहे थे कि उनके फ्रेंड ने उनको बताया है कि आड़ू के बाग का उनका जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है उनके साथ 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट है और यहाँ पे इस बाग में अंगूर भी लगे हुए थे, वो भी मैंने आपको वीडियो में दिखाए हैं पहले। और उन्होंने मेरे हस्बैंड को साथ में भी दिए थे आड़ू, वो मैं आगे चल के बताती हूँ। और माशाल्लाह से बहुत अच्छा टेस्ट था। पाकिस्तान में आप जो कुछ भी खाओ उसका टेस्ट ही अलग है और अब यही हम लोग आड़ू खाते हैं अमेरिका में, तो वो टेस्ट हमें नहीं आता जो यहाँ पे था। या अंगूर जो मैं पाकिस्तान में खाती हूँ तो वो टेस्ट मुझे अमेरिका में नहीं मिलता। तो ये वाले मज़े सिर्फ पाकिस्तान में ही हैं। और जिस दिन मेरे हस्बैंड गए थे बाग में उस दिन बहुत शदीद गर्मी थी और जब मैंने वीडियो देखी तो दिल भी खफा हुआ देख के लोगों को इस तरह काम करते हुए। बहुत मेहनत वाला काम था और बहुत शदीद गर्मी थी। अल्लाह पाक इनके लिए आसानियाँ पैदा करे और जो इस वक्त पाकिस्तान की कंडीशन है और जो टेम्परेचर पाकिस्तान का है तो सब के लिए इस वक्त बहुत मुश्किल टाइम है। और मुझे याद है कि जब हम लोग पाकिस्तान में थे, आज से 10 साल पीछे चले जाएं, तो वहाँ पे इतनी गर्मी नहीं पड़ती थी, स्पेशली कराची में। मेरी अम्मी मुझे बता रही थी कि इतनी शदीद गर्मी पड़ रही है। कराची में इस तरह हुआ करता था, अगर दिन में गर्मी भी हुआ करती थी तो शाम में कराची का वेदर बिल्कुल चेंज हो जाया करता था और 4 बजे ठंडी ठंडी हवाएं शुरू हो जाती थी।
اور یہاں پہ میرے ہسبینڈ نے یہ کلپ بھی ریکارڈ کیا تھا، اور یہاں پہ مزدور اپنے لیے روٹیاں بنا رہے تھے، پتلی پتلی چپاتیاں، اور یہ مجھے اتنی زیادہ پسند ہیں۔ اگر روٹی ہو یا نان ہو یا چپاتی ہو تو میں لائک کرتی ہوں چپاتی کھانا، مجھے چپاتی بہت زیادہ پسند ہے۔ اور ماشاءاللہ سے یہ بھائی بہت بڑی بڑی چپاتیاں بنا رہے تھے، اور بہت اچھا لگ رہا تھا ان کو دیکھ کر۔ یہ بھی بہت مشکل کام ہے اتنی شدید گرمی میں، اور اس طرح آگ جلا کے اس پہ روٹیاں بنانا، اور اتنے سارے لوگ باغ میں کام کر رہے ہوتے ہیں، اور ان سب کی روٹیاں بنانا اور اتنا زیادہ آٹا گھوننا۔ پاکستان میں تو سب کچھ ہاتھ کے ساتھ کرنا پڑتا ہے۔ اللہ پاک ان سب کے لیے آسانیاں پیدا کریں، آمین ثم آمین۔ اور آپ لوگ بھی ان لوگوں کے لیے اسپیشلی دعا کیا کریں، اور ان لوگوں کو اسپیشلی اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، کیونکہ یہ لوگ باہر کام کر رہے ہوتے ہیں، اور باہر کام کرنا آسان نہیں ہے۔ اور یہ میرے ہسبینڈ لے کے آئے تھے 2 باکس تھے آڑو کے۔ یقین مانیں بہت مزہ آیا تھا، اور فریش چیز کھانے کا تو مزہ ہی اور ہے، اور ٹیسٹ بھی بہت اچھا تھا ان کا۔ پھر ہماری دعوت تھی میری سسٹر کی طرف، ہم نے وہاں پہ جانا تھا، تو ہم لوگ پھر ریڈی ہو چکے تھے اور سسٹر کے گھر جانے کے لیے نکل چکے تھے۔ اور کوئی ایسا دن نہیں تھا جس دن ہماری دعوت نہ ہو۔ کوئی دن تو ایسے تھے کہ دن میں 2 بھی دعوتیں تھیں، اور پھر ایسا تھا کہ ہم لوگ منع بھی نہیں کر پا رہے تھے، کہ ظاہر سی بات ہے سالوں بعد بندے کے چکر لگتا ہے، اور اب کوئی اتنا پیار سے آپ کو بولے تو آپ منع نہیں کر سکتے، اور اگر ہم لوگ منع کریں تو اگلا بندہ سوچتا ہے کہ پتہ نہیں ان لوگوں نے کیوں منع کیا ہے۔ اور میرے ہسبینڈ کے جو کزن تھے، کیوں شادی تھی اور اس پہ بھی آئے ہوئے تھے کزنس اور نیفیو وغیرہ، تو کوئی دبئی سے آیا تھا، کوئی سعودیہ سے آیا تھا، تو وہ لوگ بھی آئے ہوئے تھے، تو کٹھی کٹھی سب کی دعوتیں ہو رہی تھی، کتنی کتنی فیملیز کی۔ تو یہاں پہ سسٹر کے گھر گئے تھے، ان لوگوں نے قیمہ بنایا تھا، روسٹ بنایا تھا، اور کریلے گوشت بنایا تھا، پلاؤ بنایا تھا، اور کھیر بنائی تھی، اور چپلی کباب بھی تھے۔ مجھے چاول بہت زیادہ پسند ہیں، اور میں یہی بولتی تھی ہر دعوت میں کہ میں اب نیکسٹ دعوت میں روٹی کھاؤں گی، میں رائس نہیں کھاؤں گی، لیکن رائس کو دیکھ کے مجھ سے رہا نہیں جاتا تھا، اور وہی میں چاول لے کے بیٹھ جاتی تھی۔ اور چاول اگر میں زیادہ کھا لوں اوپر نیچے تو میری طبیعت خراب ہو جاتی ہے، مجھے اسٹمک کا بھی پرابلم ہے۔ تو بس ہم لوگوں نے کھانا کھایا تو زیادہ دیر ہم لوگ یہاں پہ بھی نہیں رکے تھے، کیونکہ پھر ہمیں کہیں اور جانا تھا، تو پھر ہم لوگ نکل چکے تھے یہاں سے بھی۔ میں نے کچھ کلپ باہر کے بھی ریکارڈ کیے تھے، کیونکہ مجھے یہاں پہ آ کے بہت اچھا لگتا ہے، اور فصلیں وغیرہ دیکھ کے بہت اچھا لگ رہا ہوتا ہے، اور یہ چیزیں بہت زیادہ میں وہاں پہ مس کرتی ہوں۔ اور مجھے یاد ہے کہ جب ہم لوگ کراچی سے بھی آیا کرتے تھے تو تب بھی ہم لوگ فصلوں میں جایا کرتے تھے، تو یہاں پہ اکثر کوئی نہ کوئی سبزی لگی ہوتی تھی، گوبھی بھی بہت زیادہ لگتی تھی، تو ہم لوگ توڑتے تھے، تو وہ ہمیں کچھ بھی نہیں بولتے تھے، ان کو پتہ ہوتا تھا کہ یہ بچے یہاں کے نہیں ہیں، تو وہ ہمیں منع نہیں کرتے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ آپ کو جتنی چاہیے آپ لوگ توڑ لو۔ اور یہ ہمارے ریلیٹیو ہیں، ان کا گھر تھا، ابھی فل ریڈی نہیں ہوا تھا، ابھی اس میں کام رہتا تھا، ابھی وہ لوگ موو نہیں ہوئے۔ اور امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اسے لائک کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملوں گی آپ سے نیکسٹ ولاگ میں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔